साल 711 ईस्वी बर्रे सगीर के उफक पर एक नया सूरज तुलू होने को था। सिंध की सरजमीन जो सदियों से इल्म, तहजीब और इबादत गाहों की आमाजगाह थी, उस वक्त राजा दाहिर के जब्र तले कराह रही थी। राजा का जुल्म बढ़ता जा रहा था और अवाम उसके जुल्म से आजिज आ चुके थे। इसी दौरान एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया। श्रीलंका से कुछ मुसलमान औरतें और बच्चे अपने रिश्तेदारों के हमराह एक बहरी काफले में इराक की तरफ वापस जा रहे थे। जब उनका जहाज सिंध के साहिल के करीब पहुंचा तो राजा दाहिर के जेर साया मकामी कज़्ज़ाक़ों ने इस काफले पर हमला किया, सामान लूटा और औरतों बच्चों को कैद करके शहर के किले में डाल दिया। उन्हीं कैदियों में एक बहादुर मुसलमान लड़की भी थी जिसका दिल गैरत ईमानी से लबरेज था। कैद में होने के बावजूद उसने हिम्मत न हारी। उसने एक कपड़े के टुकड़े पर खून से एक खत लिखा, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं। हमारी इज्जत तुम्हारे हाथ में नहीं, अल्लाह के सिपाहियों के हाथ में है। अगर तुमने ताखीर की तो क़यामत के दिन हमारी चीखें तुम्हारे ज़मीर को झंझोड़ेंगी। ये खत किसी तरह एक मुसलमान ताजिर के हाथ लगा, जिसने इसे इराक के गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ तक पहुंचाया। हज्जाज वो शख्स था जो एक जालिम इंसान था, मगर जब उसने खत पढ़ा तो उसका चेहरा सुर्ख हो गया। वो कुर्सी से उठा और गरजदार आवाज में बोला, क्या मुसलमान औरतों की चीखें अब जमीन पर गूंजेंगी और आसमान खामोश रहेगा? उसने फौरन खलीफा वक्त वलीद बिन अब्दुल मलिक को इत्तला दी और इजाजत दी कि वो इस मजलूम काफले की आज़ादी के लिए इक़दाम करे। खलीफा ने सर हिलाया और कहा, हज्जाज, अब वक्त है कि इस्लाम की तलवार सिंध की जमीन पर चमके। हज्जाज ने अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम को बुलाया, जो महज 17 साल का नौजवान था, लेकिन आंखों में आज़्म, दिल में गैरत और हाथ में क़यादत की ताकत थी। जब मोहम्मद बिन कासिम दरबार में आया तो हज्जाज ने वो खत उसके सामने रखा। मोहम्मद बिन कासिम ने वो खत पढ़ा और आसमान की तरफ देखा। ऐ अल्लाह, अगर मेरी तलवार इन मजलूमों की रिहाई का सबब बने तो इसे अपना जरिया बना दे। फिर वो हज्जाज की तरफ मुड़ा और कहा, चचा जान, अगर आप इजाजत दें तो मैं राजा दैरहज के गुरूर को तलवार के वार से पाश पाश कर दूं। मोहम्मद बिन कासिम ने निहायत सुरत से अपनी फौजी तैयारी की। 6000 अरब, 5000 शामी और सैकड़ों घुड़सवार और हाथियों से लैस लश्कर, उनके साथ जदीद असलहा, मंजनीकें और मजबूत जंगी मंसूबे थे। वो लश्कर जब मकरान के रास्ते सिंध की सरजमीन में दाखिल हुआ तो पहली बार इन वादियों ने एक मुनज़्ज़म, बाहिम्मत और बाअखलाक इस्लामी लश्कर को देखा। पहला मार्का, दीबल का किला। दीबल वो मकाम था जहां राजा दाहिर का मजबूत किला कायम था। यहां कज़्ज़ाक़ों की पनाहगाह भी थी। किला एक पहाड़ी पर वाक़े था और बहुत महफूज समझा जाता था। मोहम्मद बिन कासिम ने किले का मुहासरा किया, मगर दुश्मन भी होशियार थे। किले से मुसलसल तीर बरसाए जा रहे थे। ऐसे में मोहम्मद बिन कासिम ने मंजनीक अल उरादा का इस्तेमाल किया, जिसकी मदद से किले की दीवारें हिलना शुरू हो गईं। एक रात मोहम्मद बिन कासिम ने चांदनी में किले का बगौर जायजा लिया और एक जगह निशान लगाकर कहा, यही कमजोर जगह है, इसी को तोड़ना है। अगली सुबह मंजनीकों से उसी जगह पर मुसलसल हमले किए गए। तीसरे दिन दीबल का किला जमीन बोस हो चुका था। जब दीबल फतह हुआ तो मोहम्मद बिन कासिम ने तमाम कैदियों को आज़ाद कर दिया, जिनमें वो मजलूम मुसलमान औरतें भी शामिल थीं, जिन्होंने पुकारा था, या मोहम्मद बिन कासिम, हमारी इज्जत तेरे हाथ में है। ये वो लम्हा था जब मोहम्मद बिन कासिम की शोहरत पूरे सिंध में फैल गई। आम लोग राजा दाहिर से मुतनफ़र थे, इसलिए वो खुशी खुशी इस इस्लामी सिपह सालार का इस्तकबाल करने लगे।
دیبل میں داخل ہوتے ہی محمد بن قاسم نے وہاں کے مندروں کو نقصان نہیں پہنچایا اور نہ ہی عام لوگوں پر ظلم کیا۔ اس نے اعلان کیا، جو جزیہ دے گا وہ ہمارے ماتحت ہے لیکن آزاد ہے، نہ کوئی مذہب بدلے گا نہ کوئی زبردستی ہوگی۔ یہ عدل جس کی مثال مغرب و مشرق کی تاریخ میں کم ملتی ہے، محمد بن قاسم کو عوام میں ہیرو بنا گیا۔ جب راجہ داہر کو دیبل کی شکست کی خبر ملی، وہ تلملا اٹھا، یہ ایک لڑکا میرے قلعے فتح کر رہا ہے، یہ ممکن نہیں۔ اس نے اپنے وزیروں کو جمع کیا اور تیز تیز قدموں سے دربار میں چکر لگاتے ہوئے کہا، اب ہم اسے قاسم عرب نہیں قاسم سندھ کہیں گے اگر ہم نے اسے روکا نہیں۔ راجہ نے اپنے سپہ سالاروں کو حکم دیا کہ محمد بن قاسم کو نرون کوٹ میں روک کر ختم کر دیا جائے۔ محمد بن قاسم دیبل کی فتح کے بعد اب نرون کوٹ یعنی موجودہ حیدرآباد سندھ کی طرف بڑھا۔ راستے میں چھوٹے چھوٹے قلعے، گاؤں اور ندی نالے آتے گئے، مگر ہر جگہ لوگ اس کے عدل، اخلاق اور بہادری سے متاثر ہو کر بغیر جنگ کے اس کا استقبال کرنے لگے۔ ایک جگہ ایک ہندو بزرگ نے محمد بن قاسم سے کہا، اے سپہ سالار، تیرے جیسے فاتح کم دیکھے ہیں، تیرے لشکر میں آگ ہے مگر تیرا دل پانی ہے۔ محمد بن قاسم مسکرایا اور بولا، ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے کہ دشمن سے جنگ کرو مگر کمزور سے رحم۔ نرون کوٹ میں راجہ کا خاص سپہ سالار جیسر محمد بن قاسم کا انتظار کر رہا تھا۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو کئی دن تک چھوٹی جھڑپیں ہوتی رہیں۔ ایک دن رات کو تیز بارش ہوئی۔ محمد بن قاسم نے رات کے اندھیرے میں ایک چھوٹا سا دستہ بھیجا جو دشمن کے خیموں کے قریب جا کر ان کی صفوں کو الجھا دے۔ اسی دوران محمد بن قاسم نے دوسری طرف سے ایک بڑا حملہ کیا۔ دشمن چونک گیا۔ محمد بن قاسم کی حکمت عملی کامیاب ہوئی اور نرون کوٹ بھی فتح ہو گیا۔ اس کے بعد وہ سہون پہنچا۔ سہون میں موجود بدھ مذہب کے ماننے والے حکمرانوں نے مزاحمت کی کوشش کی، مگر ان کی تنظیم کمزور تھی اور محمد بن قاسم نے آسانی سے یہاں کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ محمد بن قاسم نے یہاں بھی عدل و انصاف کی پالیسی اپنائی۔ سندھ میں راجہ داہر کا سب سے اہم قلعہ راوڑ تھا۔ یہ وہ مقام تھا جہاں محمد بن قاسم اور راجہ داہر کی پہلی براہ راست جنگ ہوئی۔ راجہ داہر ایک مغرور، جابر اور خود پسند حکمران تھا۔ اس نے محمد بن قاسم کے پیغام صلح کو حقارت سے ٹھکرا دیا۔ محمد بن قاسم نے فیصلہ کن انداز میں فوج تیار کی۔ یہ جنگ کئی دن جاری رہی۔ راجہ داہر نے اپنے ہاتھیوں، زرہ پوش فوج اور تجربہ کار سپاہیوں کے ذریعے بھرپور مزاحمت کی۔ راجہ داہر کی فوج اور محمد بن قاسم کا لشکر میدان جنگ میں آمنے سامنے تھا۔ فضا میں تلواروں کی جھنکار، ہاتھیوں کی دھاڑ اور گھوڑوں کی ٹاپوں کی گونج سنائی دے رہی تھی۔ کیا نوجوان سپہ سالار محمد بن قاسم اپنی حکمت اور بہادری سے اس ظالم حکمران کو شکست دے پائے گا؟ کیا سندھ کی سرزمین راجہ داہر کے غرور سے آزاد ہوگی؟ کیا وجہ بنی کہ محمد بن قاسم کو اتنی شاندار فتوحات کے باوجود واپس بلا لیا گیا؟ واپسی کے بعد ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ یہ سب جاننے کے لیے اب اس کہانی کا اگلا حصہ ضرور دیکھیے، جہاں راجہ داہر کا انجام بھی ہوگا اور محمد بن قاسم کے سفر کی حیرت انگیز اور دردناک داستان بھی سامنے آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا نشان دبائیں تاکہ اگلا حصہ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ بہت جلد ملتے ہیں اگلے حصے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔